हाय दोस्तों, कैसे हैं आप। वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज हम बी आर अम्बेडकर की बायोग्राफी का दूसरा और आखिरी पार्ट आपको बताएंगे। पिछली वीडियो में हमने आपको अम्बेडकर के बारे में कुछ बातें बताई थी, किस तरह उन्होंने तालीम हासिल की और उसके बाद किस तरह उन्होंने दलितों के लिए हकूक़ हासिल किए, किस तरह उनकी नुमाइंदगी की। इस वीडियो में हम उसके आगे की कहानी आपको दिखाएंगे और आपको बताएंगे कि किस तरह वो सियासत में आए और किस तरह उन्होंने इंडिया का पहला कॉन्स्टिट्यूशन राइट किया। दोस्तों, 1936 में बी आर अम्बेडकर ने अपनी एक अलहदा पार्टी बना ली, पॉलिटिकल पार्टी, जिसका नाम इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी रख दिया गया। 1937 में इस पार्टी ने बॉम्बे इलेक्शंस में अपनी रिज़र्व सीट्स पर वाज़ेह कामयाबी हासिल की। बी आर अम्बेडकर गांधी साहब से बहुत ज़्यादा इख्तलाफ रखते थे और इन्हें बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ भी करते थे। 1955 में उन्होंने एक दफ़ा BBC को इंटरव्यू देते हुए कहा कि गांधी जी इंग्लिश में तो कास्ट सिस्टम की मुखालफत करते हैं, लेकिन गुजराती ज़बान में उन्होंने ही इस सिस्टम को सपोर्ट किया है। बी आर अम्बेडकर ने ब्रिटिश राज के दौरान भी कई ओहदों पर काम किया। उनका सबसे बड़ा ओहदा वाइसरायज़ एग्जीक्यूटिव काउंसिल में मिनिस्टर ऑफ लेबर का था। दोस्तों, करारदाद लाहौर जो कि 1940 में हुई थी और जिसमें तमाम मुसलमान इकट्ठे हो गए थे, इस पर भी अम्बेडकर ने लिखा, जिसका टाइटल था थॉट्स ऑन पाकिस्तान। उन्होंने लिखा कि हिंदुओं को पाकिस्तान मुसलमानों को दे देना चाहिए। उन्होंने मशवरा दिया कि पंजाब और बंगाल की बाउंड्रीज़ बना दी जाएं और जहां हिंदू ज़्यादा हों वो इलाके हिंदुस्तान को दे दिए जाएं और जो इलाके मुसलमानों के पास हों वो मुसलमानों को दे दिए जाएं। उन्होंने ये भी कहा कि तकसीम पर मुसलमानों को कोई भी एतराज़ नहीं होना चाहिए। इंडिया के एक स्कॉलर विनकट धुलीपाला ने लिखा कि थॉट्स ऑन पाकिस्तान ने 10 साल तक इंडिया की सियासत को हिला कर रख दिया। बात भी सही थी, क्योंकि पहले तो सिर्फ मुसलमान पाकिस्तान की बात कर रहे थे, अब एक हिंदू ने भी इसकी हिमायत कर दी थी। इस वजह से मुस्लिम लीग और कांग्रेस के दरमियान एक डायलॉग तय पाया और यूँ हिंदुस्तान की तकसीम का रास्ता साफ़ हो गया। इसके बाद अम्बेडकर ने एक किताब लिखी जो कि शूदर्स पर थी। इसका नाम था हु वर द शूदर्स। उन्होंने शूदर्स को कास्ट सिस्टम में सबसे निचले लेवल की ज़ात लिखा। उन्होंने ये भी लिखा कि शूदर्स दलितों यानी अनटचेबल्स से अलग हैं। अनजाने में उनकी सियासी पार्टी यानी पॉलिटिकल पार्टी एक कास्ट फेडरेशन बनती जा रही थी। इसके बावजूद इनकी पार्टी ने 1946 के इलेक्शंस में बहुत बुरा परफॉर्म किया, लेकिन वो खुद बंगाल से इलेक्ट हो गए, जहां पर मुस्लिम लीग पावर में थी। बी आर अम्बेडकर सियासत में तो नाकाम ही रहे, सिवाय एक दफ़ा लोकसभा के मेंबर बने, वो भी अपॉइंट ही किए गए थे। हिंदुओं के अलावा अम्बेडकर मुसलमानों को भी क्रिटिसाइज़ किया करते थे, ख़ास तौर पर साउथ एशिया के मुसलमानों को। इन्होंने पार्टीशन पर तो मुसलमानों को सपोर्ट किया, मगर चाइल्ड मैरिज और औरतों के साथ बुरे सलूक को बहुत ज़्यादा कंडेम किया। 15 अगस्त 1947 को जब इंडिया आज़ाद हो गया तो अम्बेडकर इसके पहले लॉ मिनिस्टर बन गए। इसके बाद इन्हें कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्टिंग कमेटी का सरबराह बना दिया गया, यानी कि अब इनको इस मुल्क का कॉन्स्टिट्यूशन या आइन बनाना था। अम्बेडकर एक वाइज कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट थे। वो 60 ममालिक का आइन पढ़ चुके थे और वो आइन बनाने के लिए सबसे परफेक्ट इंसान भी थे। एक तरफ तो इनको तजर्बा था और दूसरी तरफ वो इंडियन सोसाइटी को बहुत करीब से जानते थे। उनको नेहरू के एक ऑटोबायोग्राफर माइकल ब्रैचर ने आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन करार दिया। प्राइम मिनिस्टर नेहरू ने भी 1956 में लोकसभा में कहा कि अम्बेडकर को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्किटेक्ट कहा जाता है, जिसमें कोई शक भी नहीं। कोई भी शख्स इससे ज़्यादा केयर और परेशानी नहीं उठा सकता था कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में। कॉन्स्टिट्यूशन बनाते वक्त बहुत सारी कंट्रोवर्सीज बन गईं। ज़ाहिरी बात है कि सबको खुश नहीं किया जा सकता था। इस कमेटी के लिए 7 लोग नॉमिनेट हुए, जो कि बी आर अम्बेडकर ने खुद किए, लेकिन काम सारा अम्बेडकर को ही करना पड़ा, क्योंकि बाकी सारे अपनी मसरूफियात की वजह से टाइम ना दे सके। उन्होंने बहुत मेहनत से काम किया और तमाम तर चीज़ों को बड़ी बारीकी से देखा और परखा। जब अम्बेडकर ने कॉन्स्टिट्यूशन को कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली
میں پیش کرنے کے لیے اسپیچ کی تو انہوں نے سارا کریڈٹ اپنی ٹیم کو دیا، لیکن سب اس بات کو جانتے تھے کہ یہ سارا کام انہوں نے خود کیا ہے۔ امبیڈکر اس کمیٹی کے علاوہ اور بھی 11 کمیٹیز کے ممبر تھے۔ انڈیا کا یہ آئین گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 اور نہرو رپورٹ کو سامنے رکھتے ہوئے بنایا گیا۔ اس میں تمام لوگوں کے حقوق کو ترجیح دی گئی۔ اس کانسٹیٹیوشن میں بیک ورڈ کلاسز کے حالات کو بہتر کرنے کی کوشش بھی کی گئی۔ اس کے علاوہ سوشل اور اکنامیکل انیکوالٹیز کو بھی دور کرنے کی کوشش کی گئی۔ نومبر 26، 1949 کو یہ کانسٹیٹیوشن اپنا لیا گیا۔ امبیڈکر نے آرٹیکل 370 کی بھی مخالفت کی، جس کے مطابق کشمیر کو علیحدہ سٹیٹس نہیں دیا جانا چاہیے تھا، بلکہ اسے انڈیا کے ایک صوبے کا درجہ دیا جانا تھا۔ لیکن نہرو نے کشمیری لیڈر کی بات مان لی اور اسے کشمیر میں لاگو کر لیا۔ یاد رہے کہ 2019 میں اس آرٹیکل کو ختم کر دیا گیا اور کشمیر کو انڈیا کا صوبہ بنا دیا گیا۔ بی آر امبیڈکر انڈیا کے پہلے انسان تھے جس نے ابراڈ یعنی باہر سے اکانومکس میں ڈاکٹریٹ کیا تھا، یعنی اپنے کنٹری سے باہر ڈاکٹریٹ۔ بی آر امبیڈکر نے انڈین گورنمنٹ کو مشورہ دیا کہ ایگریکلچر اور انڈسٹریلائزیشن انڈیا کی اکانومی کو اپ لفٹ کر سکتے ہیں۔ وہ ایگریکلچر کو انڈیا کی پرائمری انڈسٹری کہا کرتے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ ایگریکلچر پر زیادہ سے زیادہ انویسٹ کیا جائے۔ انہوں نے آرگیو کیا کہ انڈیا کی سوشل اور اکانومک کنڈیشن کو بہتر بنایا جائے، جس کے لیے لوگوں کو تعلیم، صحت، گھر اور دوسری بنیادی سہولیات دی جائیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے روپے کی قیمت میں بھی کمی کے بارے میں تھیسس کمپلیٹ کیا۔ انہوں نے برٹش گورنمنٹ کے کئی طریقوں کو بھی ڈسکس کیا، جس طرح وہ فائنینس کو کنٹرول کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ اگر انڈیا چاہتا ہے کہ اس کی اکانومی بھی بڑھے تو وہ بھی ایسے ہی کام کرے۔ وہ انڈیا کی ایگریکلچر کنڈیشن کو دیکھ کر بہت پریشان رہتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا کسان بہت بری حالت میں ہے۔ اگر ہم پروڈکشن کو اچھی طرح کنٹرول کریں تو فارمرز کی صورتحال بھی بہتر ہو جائے گی اور کنٹری کی اکانومی بھی بہتر ہو جائے گی۔ 1935 میں بی آر امبیڈکر کی پہلی بیوی راما بائی فوت ہو گئی۔ انڈیا کا کانسٹیٹیوشن بنانے کے بعد بی آر امبیڈکر کی ٹانگوں میں شدید درد رہنے لگا۔ ان کو کئی قسم کی دعائیں کھانی پڑتی تھیں۔ کئی ڈاکٹرز نے ان کو مشورہ دیا کہ کسی ایسے ساتھی کو ڈھونڈ لیں جو پکانا بھی جانتی ہو اور آپ کی میڈیسن کا بھی خیال رکھے۔ جب وہ بامبے اپنے علاج کے لیے گئے تو وہاں ڈاکٹر شرادہ کبیر سے ملے اور اس کے بعد انہی سے شادی کر لی۔ ڈاکٹر شرادہ نے اپنا نام تبدیل کر کے سویتا امبیڈکر رکھ لیا۔ وہ 2003 تک زندہ رہیں اور 2003 میں 93 سال یعنی 93 ایئرز کی ایج میں فوت ہو گئیں۔ امبیڈکر کے دل میں کہیں نہ کہیں ایک بات تھی جو انہیں تنگ کر رہی تھی کہ ہندو انہیں اپنے برابر نہیں سمجھا کرتے اور وہ ان کے مندروں کے اندر بھی نہیں جا سکتے تھے۔ یہاں سے بات شروع ہوئی ان کی مذہب چھوڑنے کی۔ پہلے تو وہ سکھ بننا چاہتے تھے، لیکن بعد میں ان کو لگا کہ شاید ان کو دوسرے درجے کے سکھ کا سٹیٹس دیا جائے، اس لیے انہوں نے سکھ بننے کا خیال چھوڑ دیا۔ بی آر امبیڈکر 1950 کے ارد گرد میں بدھزم یا بدھ مت میں دلچسپی لینے لگے۔ وہ سری لنکا بھی گئے جس کا اس ٹائم نام سیلون تھا۔ وہ اس لیے کہ وہاں اس ٹائم ورلڈ فیلوشپ آف بودھسٹ آرگنائز ہوئی۔ اس کے بعد برما بھی گئے۔ انہوں نے بدھ مت پر ایک کتاب بھی لکھی۔ بدھ مت کے کچھ بڑے لیڈر سے ملنے کے بعد 14 اکتوبر 1956 یعنی 1956 کو ناگپور میں انہوں نے بدھ مت کی تمام شرائط مانتے ہوئے اپنی بیوی کے ساتھ مل کر اپنا مذہب کنورٹ کر لیا۔ اس وقت ان کے ارد گرد تقریباً 5 لاکھ لوگ موجود تھے، انہوں نے بھی بدھزم کو جوائن کر لیا۔ 1948 سے ہی امبیڈکر ڈائبٹیز یعنی شوگر کے مریض بن چکے تھے۔ 1954 میں ہی وہ بیڈ ریڈن ہو گئے تھے۔ ان کی صحت اب خراب سے خراب ہوتی جا رہی تھی۔ 6 دسمبر 1956 یعنی 1956 میں دہلی میں اپنے گھر میں ہی مردہ پائے گئے۔ ان کی آخری رسومات میں 5 لاکھ لوگ شریک ہوئے۔ ان کی ریسٹنگ پلیس چیتا بھومی ہے جو کہ انڈیا کا سب سے زیادہ وزٹ کیا جانے والا میموریل ہے۔ یاد رہے کہ یہ اس شخص کا بریڈ پلیس ہے جو ایک دور میں اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر پانی بھی نہیں پی سکتا تھا۔
इन पर कुछ फिल्में भी बनाई गईं। डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर इनकी ज़िंदगी पर एक फ़िल्म बनाई गई जो इंग्लिश में है। इनकी ज़िंदगी बहुत लोगों के लिए मोटिवेशन है। वो सच में एक बहुत बड़े हीरो थे। दोस्तों, हमारा YouTube पे ये चैनल लाइक कर दें। इसके अलावा हमारा इसी नाम से एक फेसबुक पे पेज है, उस पे भी हम वीडियोस अपलोड करते हैं, उसको लाइक कर दें। उसके अलावा इस वीडियो को लाइक कर दें और इसे शेयर कर दें। शुक्रिया।